अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम अप फ्रंट के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मुंतहा हसन। नाज़रीन, अमरीकी सदारती इंतखाबात के हवाले से बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। सदर जो बाइडन का इंतखाब हो चुका, नए अमरीकी सदर की हैसियत से उन्होंने हल्फ उठा लिया। दाखिली और ख़ारजी तौर पर सदर जो बाइडन को बहुत से महाज़ों का सामना है, चैलेंजेस का सामना है, जिनमें इस्लामोफोबिया, मुस्लिम अमेरिकन्स और बायलैटरल रिलेशंस की बात की जाए तो पाकिस्तान के साथ उनका रिलेशन, स्पेशली ईरान के साथ उनका रिलेशंस, और मज़ीद जिन जिन कंट्रीज़ में अमेरिका ने इंटरवेंशन की है, जिनमें अफ़गानिस्तान शामिल है, सीरिया शामिल है, यमन, लीबिया, ये सारे ममालिक की सूरत हाल हमारे सामने है। इन तमाम ममालिक में जो चैलेंजेस दरपेश हैं अमरीका को, उससे सच जो बाइडन कैसे नबरदाज़ होंगे, इस हवाले से बात करेंगे आज के अपने प्रोग्राम में। नाज़रीन, 20 जनवरी 2021 को सदर ट्रंप का दौरे हुकूमत इख्तिताम पजीर हुआ और सारी दुनिया के आगे ये बात आया है कि सदर ट्रंप का जो दौरे हुकूमत था वो काफ़ी तहलका अंगेज़ रहा। और इसी मौजू पर बात करने के लिए हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी ज़मीर हैदर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम ज़मीर हैदर साहब। किस तरह से देखते हैं आप जो बाइडन का चुनाव और ट्रंप की रुखसती को? देखिए, ट्रंप के जो 4 साल थे जब ये आया तो एक मैसेज जो इंटरनेशनली गया वो ये था कि अब वाइट सुप्रीमिस्ट जो अमेरिकन्स हैं उनका नुमाइंदा आ गया है। और फिर हमने देखा भी कि जिस तरह इमिग्रेंट्स के साथ ट्रीट किया गया, मैक्सिकन बॉर्डर की बात की गई कि वॉल बनाएगा, फिर ब्लैक पीपल का आपने हाल ही में देखा जो कि वहाँ पे जो रिएक्शन रहा और उसकी स्टेटमेंट्स ट्रंप की, तो वो उसका इलेक्शन के बाद तो कंफर्म हो गया कि ये वाइट सुप्रीमिस्ट जिसको हम रेड नेक अमेरिकन्स कहते हैं उनके लीडर थे वो। और इंटरनेशनली बहुत ही कोई कंफ्यूज्ड पॉलिसीज़ रही उनकी थ्रू आउट। कंफ्यूज्ड किस तरह से? मतलब मैं ये कहूँगा कि वो किसी भी चीज़ पे आप उनको ट्रस्ट नहीं कर सकते थे। लाइक बायलैटरल रिलेशंस मतलब आप देख लें कि जो जब वो आए थे तो उन्होंने कहा था कि हम अफगानिस्तान से ट्रुप्स जो है 1 साल के अंदर निकाल देंगे, और अभी भी आप देख लें उनके 4 साल जाने के बाद भी लीबिया हो गया, यमन हो गया, अफगानिस्तान हो गया, सीरिया की सिचुएशंस हो गई, ये तो बड़े प्रोमिनेंट चैलेंजेस थे ट्रंप के लिए। नहीं, ट्रंप के लिए तो थे, लेकिन ये तो उससे उनके आने से पहले ही देखें उनके तो तबाही हो चुकी हुई थी, जिसको आप ओबामा साहब ने जो भी किया आपके सामने है। 8 साल उनका टाइम रहा, 8 साल वो प्रेसिडेंट रहे, और उसमें आपने देख लिया लीबिया में क्या हुआ, आपने देख लिया सद्दाम के साथ क्या हुआ, और ईरान की तरफ पॉलिसीज़ जो रहीं, सैंक्शंस लगी रहीं और ट्रेड सैंक्शंस भी रहीं। चाइना के साथ एक लुक ईस्ट पॉलिसी थी, लेकिन हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद उसमें कोई ज़्यादा आगे जाएंगे, लेकिन उसमें नहीं गए। और फिर ट्रंप के आने के बाद तो मेरे ख़्याल में जो लुक ईस्ट पॉलिसी थी तो वो तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई थी। वो सिर्फ़ और सिर्फ नॉर्थ कोरिया के साथ उन्होंने वो जो जिसको कहते हैं कि जी वो बड़े उनके कोई हम शक्ल वहाँ के भी प्रेसिडेंट थे, उनके साथ उन्होंने हाथ मिला लिया तो लोग बड़ा उसको एक सक्सेस डिक्लेयर कर रहे थे। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि जिस तरह इजराइल के ऊपर प्रेशर डाला गया कि वो इस्लामी ममालिक के ऊपर प्रेशर डाला गया कि वो इजराइल को रिकग्नाइज़ करें, जहाँ जो हमने देखा है कि पिछले कोई 70 साल में कभी पॉसिबल ही नहीं था। ऐसा हो भी नहीं सकता था। और अभी भी आज भी आपने देखा कि पाकिस्तान में कल जो है वो एक कराची में इजराइल नामंजूर रैली निकली हुई थी। तो इसका मतलब है कि ये एक प्रेशर है इस्लामी ममालिक के ऊपर, और ये ट्रंप के दौर में ही बिल्ड हुआ है। रिकॉग्निशन ऑफ इजराइल इस बहुत बड़ा चैलेंज है जिसका सामना है अमेरिका को भी, और अमेरिका देखें अमेरिका को भी। आपके ख्याल से जो बाइडन इस चैलेंज को लेके कैसे आगे चलेंगे? मेरा नहीं ख्याल कि जो बाइडन उस तरह पुश करेगा। डेफिनेटली वो चाहेगा कि इजराइल के ताल्लुकात अच्छे हों तमाम ममालिक के साथ, जिसमें इस्लामी ममालिक भी होंगे, लेकिन वो उस तरह आर्म ट्विस्टिंग शायद ना करें। उस तरह अभी के सामने आएंगे जैसे ट्रंप के दौरे हुकूमत में अमेरिका आया था। नहीं, मैं वही बता रहा हूँ ना कि जो बाइडन जो है वो आर्म ट्विस्टिंग के करके प्रेशर नहीं डालेंगे ममालिक के ऊपर कि आप इजराइल को रिकग्नाइज करें, लेकिन चाहेंगे वो डेफिनेटली, ये अमेरिका की आज नहीं हमेशा से ये पॉलिसी है कि इजराइल उनका एक स्ट्रॉन्ग आर्म है इस खित्ते के अंदर, मिडिल ईस्ट के अंदर, और उसको वो चाहेंगे कि वो स्ट्रॉन्ग ही रहे। और ये एक अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी या सिक्योरिटी पॉलिसी का एक की नोट है
جس کو وہ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے، چاہے فیسز چینج ہوتے رہیں گے، لیکن کسی نہ کسی طرح کوئی اسٹک پالیسی یوز کرے گا، کوئی کیرٹ پالیسی یوز کرے گا، اسٹک اینڈ کیرٹ پالیسی ہوگی. لیکن ٹرمپ کے جو ہمیں دورے جو 4 سال میں نظر آیا وہ یہی تھا کہ جیسے مور آف دا اکنامک اینڈ اسٹک پالیسی تھی، کیرٹ نہیں تھی. کہیں پہ کسی کو پیار سے سمجھانے کی کوشش نہیں کی گئی کہ جی آپ ریئلائز کریں، ریکگنائز کریں. دیکھیں جیسے میں نے پہلے کہا کہ اسرائیل ایک تو اسرائیلی کمپنیز، اسرائیلی انفلوئنس امریکہ میں، اسرائیل کی سب سے بڑے لابسٹ ہیں اسرائیلی امریکہ میں، اور کوئی بھی امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ اسرائیلی لابسٹ کی سپورٹ کے بغیر پریزیڈنٹ نہیں بنا. آپ چاہے جو بھی بولیں، اگر آپ اوباما کو کہیں کہ ایسا نہیں تھا تو میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گا. امریکن اور جیوز ایکسپیریمنٹس کہہ سکتے ہیں ان کو، حالانکہ سینٹیمنٹ بہت خلاف ہوتا ہے جیوز کے. آپ امریکنز جنرلی امریکنز کو ملیں نا تو وہاں پہ وہ جیوز کے بڑے خلاف ہوتے ہیں، بڑے مطلب ان کو پسند نہیں کرتے ہیں، اور وہ ان کی بہت بڑے شیئرز ہیں. اسی وجہ سے وہ امریکنز خود نہیں پسند کرتے. لیکن ایز اے پالیسی میکرز، اور پینٹاگون ہو گئی یا کیپٹل ہل ہو گیا یا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہو گیا امریکہ کا، ان کے لیے اسرائیل بہت امپورٹنٹ ہے. عام امریکن جو ہے وہ شاید اتنا پسند نہیں کرتا، ان کا تو وہ مطلب ایک جوک ہے وہاں پہ کہ جو بھی مطلب آپ کسی ریسٹورینٹ میں چلے جائیں، بار میں، کلب میں، وہاں پہ اٹس اے کامن جوک کہ بھئی مطلب اگر کوئی مائزر ہے، مطلب کنجوس ہے اور جیو ہے، تو وہاں پہ ان کو اس طرح اس لیول پہ اتنا نہیں پسند کرتے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، منتہا یہ جیوز کی جو گرپ ہے امریکن اکانومی پر، وہ بہت میٹر کرتی ہے. اور اسی کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ ٹرمپ نے، کیونکہ بیسکلی خود ایک بزنس مین ہے، اور اس نے اس کو ریئلائز کرتے ہوئے اس نے ان کو زیادہ امپاور کرنے کی کوشش کی اس خطے میں بھی. اب آپ دیکھیں جو سعودی عرب کے ساتھ بلینز آف ڈالرز کی آرمز ڈیلز کی ٹرمپ نے، اور وہ اسی لیے کی تھیں کہ تاکہ ان کو ریئلائز کروایا جائے کہ جی یہ تو ہم آپ کے لیے کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اسرائیل کو ریکگنائز بھی کرنا پڑے گا. اب آپ دیکھ لیں ایک پروسیس شروع ہوا ہے خاص طور پر اسلامی ممالک میں، جہاں پہ یہ اب بھی مجھے تو کم از کم بائیڈن کے آنے کے بعد مجھے یہ لگتا ہے کہ کم از کم اس طرح کا پریشر نہیں ہوگا، لیکن وہ چاہیں گے یہی کہ اسرائیل کے تعلقات بہتر ہوں تمام ممالک کے ساتھ. اور دیکھتے ہیں کہ ان کی کیا پالیسی رہتی ہے. لیکن ایک جو بائیڈن کی جو امپورٹنٹ جو اس نے اوتھ کے بعد جو تقریر کی تھی، اس میں ایک لائن مجھے بڑی اچھی لگی اور امپورٹنٹ لگی، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو اس نے کہا ہے وہ اس پہ پورا اترتا ہے کہ نہیں. ایک جو اس نے بات کی وہ یہ تھی کہ وی وانٹ ٹو بی دا پارٹنرز ود دا ورلڈ فار دا پیس. تو یہ ریٹورک بھی آپ کہہ لیں، تقریباً ہر پریزیڈنٹ نے، امریکن پریزیڈنٹ نے کہا ہے، لیکن بائیڈن امپلیمنٹیشن ہوئی ہے نا تو اس میں ایسی کوئی چیز دیکھنے میں سامنے نہیں آئی یٹ. جو بائیڈن کے بارے میں یہ ہوپ تو کی جا سکتی ہے کہ جو ان کی پاسٹ ہسٹری رہی ہے، پاسٹ ریکارڈ رہا ہے ہمارے پاس، اس میں جیسے افغانستان وار ہے یا گلف میں جو وار سٹارٹ ہوئی، اس کے بھی یہ اگینسٹ تھے. لائک اتنی زیادہ امریکن انٹروینشن کے یہ حق میں نہیں تھے. دیکھیں اوباما کے وائس پریزیڈنٹ ہوتے ہوئے بھی انہوں نے بہت سارے ڈائسینٹنگ نوٹس آتے رہے ان کے، ہم سنتے رہے ہیں کہ یہ جس طرح ابھی آپ نے مینشن کیا. لیکن اس کا ہمیشہ سے ایک یہ ہوتا ہے کہ ایک ہوتا ہے جس کو آپ کہتے ہیں گڈ کاپ بیڈ کاپ کی ایک پالیسی ہوتی ہے، اور جس میں اگر آپ دیکھیں کہ جو جس طرح سیریا میں ہوا، یمن میں ہوا، لیبیا میں ہوا، عراق میں ہوا، تو آپ سب چاہے جو مرضی کہیں آپ اوباما کو برا کہتے ہیں. اور اسی کا ایک جو گڈ کاپ فیس تھا وہ جو بائیڈن تھا، ان کے وائس پریزیڈنٹ تھے. لیکن ایٹ دیٹ ٹائم جب ان کے پاس اقتدار نہیں تھا، بٹ ہی واز وائس پریزیڈنٹ. اس میں کوئی ڈفرنس اچھا وہ آپ اس سے پہلے کی بات کر رہی ہیں جب وہ وائس پریزیڈنٹ نہیں تھے. وہ تو دیکھیں وہ ایک جو ہے ایک امریکن سائیکالوجی ہے، ہیومن رائٹس کے برسر اقتدار آنا کتنا امپورٹنٹ رہا ہے امریکن ہسٹری میں.
وہ تو ہمیشہ مطلب مجھے بنا دیں آپ پریزیڈنٹ تو آئی وڈ بی مور دین ہیپی. اور اپنے کہتے ہیں کوئی بھی برسر اقتدار مطلب پاور, دیکھیں سب سے بڑا نشہ جو دنیا میں ہے وہ طاقت کا ہے. تو پاور اور امریکن پریزیڈنٹ ہونا مطلب اٹ مینس کہ آپ تقریباً ہاف آف دا ورلڈ کے آپ پریزیڈنٹ تو ہیں. آپ ہم مانیں یا نہ مانیں, لیکن بہت سارے ملک ممالک جو ہیں کو نا لے کے ان کا ہر پریزیڈنٹ ہی آگے چلتا ہے. یہ تو بیسکلی ان کی بیسکلی یہ تو ان کے کانسٹیٹیوشن میں ایک چیز ہے نا, وہ امریکن سپریمیسی تو نہیں میں کہوں گا, لیکن ہیجمنی ان اے وے کہ دے وانٹ ٹو بی the champions of human rights, they want to be the champions of climate change, they want to be the champions of environment, they want to be the champions of peace, but they are مطلب جب آپ ان کو ان کے اندر رہ کے دیکھو پڑھو تو وہ بالکل اس کے اپوزٹ لگتے ہیں. مطلب میں نے پروفیسر ٹیری روٹس ہیں, اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی پروفیسر ہیں, ان کا میں نے 2007 میں انٹرویو کیا تھا, اور شی از نون ورلڈ نون انوائرمنٹلسٹ, اور ان کا میں نے انٹرویو کیا تھا, اور انہوں نے اسٹریٹ ویک بولا تھا. انہوں نے کہا امریکہ کہنے کو تو چیمپئن بنتا ہے, لیکن سب سے زیادہ جو کون سی ایمیشنز ہوتی ہیں, گیس ایمیشنز یا جو بھی ہے, وہ سب سے زیادہ امریکہ کی ہے. سو امریکہ از دا بگیسٹ کنٹری ان دا ورلڈ جو کہ آپ کے انوائرمنٹ کو تباہ کر رہا ہے. جو مطلب دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ ساری دنیا کو کہتے ہو کہ جی آپ انوائرمنٹ فرینڈلی کرو اپنی انڈسٹری. آپ جو جن کو آپ کہتے ہیں کہ وہ جو ہیزرڈس گیسز کی ایمیشن جو ہے ختم کرو, جس سے آپ کا وہ جو کور ختم ہو رہا ہے اس کی وجہ سے. میں اتنا بڑا کوئی انوائرمنٹلسٹ تو نہیں ہوں, لیکن بات یہ ہے کہ جو بھی وہ کہتے ہیں وہ ان کے کہنے حد تک اوزون لیئر کی ڈپلیشن پہ, اس پہ ان کا سب سے بڑا رول ہے. بیکاز آپ میپ پہ دیکھیں تو امریکہ از اے بگ کنٹری, اور رشیا نے اس ایشو کو بڑا ایڈریس کیا ہے, رشیا نے کیا ہے, چائنا نے کیا ہے. لیکن دیکھیں چائنا کے ساتھ میں لوگ کہتے ہیں کہ جی چائنا کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے, لیکن بات یہ ہے کہ چائنا آپ کا بہت اچھا دوست ہے, بیسٹ, کہ جی آپ اس کو مطلب آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے اوپر اگر کوئی اٹیک ہوتا ہے تو آپ کے پیچھے چائنا کھڑا ہوا ہے. لیکن چائنا کیا کرتا ہے, آپ کا جو کول پاور پروجیکٹ لگا ہے سائیوال میں, وہ وہاں پہ آبسلیٹ ہو چکا ہوا تھا, ڈمپ ہو چکا ہوا تھا, ختم ہو چکا ہوا تھا. اس کی رپورٹس تھیں کہ وہ انوائرمنٹ کو تباہ کر دے گا. اور آپ کا سائیوال کا جس کو آپ ڈیری ہب کہتے تھے, جس کو آپ فوڈ باسکٹ کہتے تھے پنجاب کو, وہ اس سے افیکٹ ہوا ہے اس پلانٹ کی وجہ سے. تو بات یہ ہے کہ دوست, آپ کے دوست وہ ہوتے ہیں جو بیسکلی آپ کو بھی پروٹیکٹ کریں, اور انٹرنیشنل آپ کا ایک امیج بھی جائے کہ جناب یہ ایک پروجیکٹ ہم نے دیا تھا, دیکھیں اس سے پاکستان کی انوائرمنٹ کو کتنا بہتر کیا ہے ہم نے. لیکن یہاں پہ اگر ایڈورس امپیکٹ پڑتا ہے کسی پلانٹ کا, پروجیکٹ کا, پاور پروجیکٹ کا, تو پھر اس ملک کو بھی دیکھنا چاہیے کہ آپ نے دوستی نبھائی ہے یا دشمنی نبھائی ہے. Having said that, I'm not against China, because China ہمارا مطلب بہت بڑا سپورٹ ہے, سی پیک ہے, اور سی پیک کی وجہ سے ہم نے آدھی دنیا سے تقریباً جو ہے وہ لڑائی لی ہوئی ہے. نیکسٹ ڈور نیبر, بالکل, انڈیا از اگینسٹ اس, اور انڈیا کو امریکہ بھی یوز کر رہا ہے اسی وجہ سے. اور آپ دیکھ لیں کہ بلوچستان, سافٹ بارڈر ایک دو کنٹریز ہیں, دیکھیں نا بلوچستان کے ساتھ بھی ڈسپیوٹس ہمارے چلتے رہتے ہیں, امریکہ کو ہی لے کے, اسی کے رول کو لے کے, اور پھر آپ نے دیکھا ہے کہ را کے ہاتھ میں بھی کھیلتا رہا ہے, این ڈی ایس جو ہے را کے ہاتھ میں بھی کھیلتی رہی ہے. ایکسیلنٹلی سیڈ دیٹ. ضمیر صاحب, اسلاموفوبیا ہو گیا, ریسزم ہو گیا, انٹرنلی یہ بہت زیادہ اس وقت ہائپ پہ ایشوز ہیں. مسلم امریکنز کا ایشو ہو گیا, نسلی امتیاز کی بات بھی اگر ہم کریں, یہ سارے جو 2-3 ایشوز ہیں داخلی طور پہ امریکہ کے, ان کے چیلنج سے سر جو بائیڈن آپ کے خیال سے کیسے نپٹیں گے؟ دیکھیں میں ابھی کل ہاٹ ایشوز یہ کریٹ کر کے بالکل, ہاں بالکل, دیکھیں, اور یہی پہلے تو یہ کہ ہسٹری میں پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ مطلب ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ 25,000 ٹرپس واشنگٹن ڈی سی میں, آپ بھی گئی ہیں, میں بھی وہاں رہا ہوں کافی عرصہ, دیکھا ہے کہ جی 25,000 ٹرپس کے انڈر جو ہے وہ ایک نیا پریزیڈنٹ اوتھ لینے آ رہا ہے, اور اٹس انپریسیڈنٹڈ. اور یہ جو اسلاموفوبیا, وائٹ سپریمیسی, اور یہ ریڈ نیکس کا ایشو, اب میں جو بائیڈن کی اگلے دن ہی یہ سن رہا تھا, بھی بلکہ آنے سے پہلے بھی میں سن رہا تھا کہ اس نے ایک اسپیچ اپنے جو کولیگ سے بات کی ہے, اس نے کہا کہ ہی وڈ ناٹ ٹالریٹ indecent
ہینڈلنگ آف دا کولیگس, اور آپ کسی کی ڈگنیٹی اور کو کوشچن نہیں کریں گے, کسی کی ڈگنیٹی کے خلاف نہیں بات کریں گے. جو بھی میرے ساتھ کام کر رہے ہیں, اس نے یہ بولا ہے بائیڈن نے کہ جو بھی میرے ساتھ کام کر رہے ہیں, میں ان کو آئی وانٹ ٹو میک دیم کلیئر کہ میں 1 منٹ کی بھی ٹالرنس نہیں ہوگی, دیر وڈ بی زیرو ٹالرنس. میں فوراً جو ہے اس کو نوکری سے نکال دوں گا جہاں پہ مجھے پتہ لگا کہ آپ نے کسی کی ڈگنیٹی کا خیال نہیں رکھا اور آپ نے کسی کو پٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کی. نہیں, میں آپ کے اس کوشچن کی طرف آ رہا ہوں. اب آپ بائیڈن کی اگر آپ یہ تقریر جو آپ اپنے پورے سٹاف اپنے پوری اس کے ساتھ کر رہا ہے, اور اس کے بعد پھر اگر آپ اسی کو ٹرانسلیٹ کریں کہ اس کا پورے امریکنز کے ساتھ, کیونکہ امریکن دے سے کہ جی ہم امریکن ہیں, ہم ایک ہی ہیں, تو اگر وہ اپنے کولیگز کے متعلق یہ کہہ رہا ہے تو پھر آئی ایم بٹ کانفیڈنٹ, آئی مے بی رانگ. دیکھیں ابھی تو 3 دن ہوئے ہیں, 2 دن ہوئے ہیں ان کو آئے ہوئے, ابھی ان کی پالیسیز آہستہ آہستہ رنگ دکھائیں گے کہ کیا وہ ہیں ایکچولی. لیکن پچھلا ان کا ہسٹری بھی ہے جو وہ ایسی ہے کہ ہی از اے ڈاؤن ٹو ارتھ پرسن, مطلب اور اس حوالے سے مجھے لگتا ہے کہ جو اپنے کولیگز کے اندر جو ہے ایکویلٹی کا مطلب ہی از دا بگیسٹ پروپوننٹ فار دا ایکویلٹی, تو وہ تو انٹرنیشنل لیول پہ, اور پھر ود ان امریکہ میں جو آپ نے بات کی اسلاموفوبیا یا جو آپ کی ڈسکریمنیٹری ریسزم ہو گیا, تو میرا خیال ہے کہ وہ شاید اس کو بھی ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے, بیکاز دیٹ از دی ون امیج, کیونکہ امریکہ سب سے بڑا ملک ہے ایز فار ایز امیگرینٹس آر کنسرنڈ, تو ان کی اکانومی اس پر چلتی ہے. آج آپ میکسیکنز کو امریکہ سے نکل جائیں یا وہ ایک دن پروٹیسٹ کر دیں تو امریکہ جو ہے وہ چوک ہو جائے گا, وہاں پہ کوئی کام کرنے والا آپ کو نظر نہیں آئے گا. اچھا ضمیر حیدر صاحب, ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے ڈاکٹر مسرت امین صاحبہ نے, سینئر تجزیہ نگار ہیں. السلام علیکم, ویلکم ٹو دا شو. ڈاکٹر صاحبہ, کس طرح سے دیکھتی ہیں عراق کا چیلنج, پھر سیریا کا چیلنج, پھر افغانستان کا اور یمن کا بہت سیریس چیلنج, اور ڈیفینیٹلی ایران کے ساتھ جو بائیلیٹرل ریلیشنز ہیں امریکہ کے, وہ تو ایک بہت بڑا چیلنج ہے ہی ہے. تو ان سب ریلیشنز کی اگر بات کی جائے تو آپ صدر جو بائیڈن کا جو ابھی چناؤ ہوا ہے, ان کو ریلیٹ کیسے کریں گے ان ریلیشنز کے ساتھ؟ بہت شکریہ. وعلیکم السلام. آپ کی آواز مجھے بہت سلو آ رہی ہے. میں جو آپ کا کوشچن اینڈ سے پک کر سکی ہوں, ریلیشنز کے حوالے سے مجھے سمجھ آئیے کہ ایران کے ساتھ ریلیشنز کی, باقی میں آئی couldn't get your question. Okay, can you hear me now? A bit. اوکے, میں یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ جیسے صدر جو بائیڈن کا ابھی جن حالات میں چناؤ ہوا ہے وہ پریزیڈنسی ان کے پاس آئی ہے, تو ان کو ایران کا چیلنج تو ہے ہی ہے, ساتھ میں عراق ہو گیا, سیریا ہو گیا, لیبیا, یمن, یہ سارے کنٹریز ہیں, یہاں بڑے سیریس چیلنجز کا سامنا ہے. تو آپ صدر جو بائیڈن کا کیا کردار دیکھتی ہیں؟ بہت شکریہ. پہلے تو میں آپ کے ساتھ جو آنریبل میرے کولیگ ہیں جو آپ کے ساتھ گیسٹ ہیں, وہ بھی اس چیز پہ بات کر رہے تھے کہ پریزیڈنٹ نے جیسے ہی اپنا اسیوم کی ہیں ڈیوٹیز, تو انہوں نے سب سے پہلے جو چیزیں اناؤنس کی, انہوں نے یہی کہا ہے کہ کوئی کسی قسم کا ڈسکریمنیٹری جو بیہیویئر ہے اس کو ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. اور اسلاموفوبیا کے حوالے سے بھی بات ہوئی, اور اس کے علاوہ جو سب سے امپورٹنٹ بات پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس نے اپنے ایڈریس میں, انوگرل جو ان کا ایڈریس تھا جو سوان ان کیا انہوں نے کہا کہ وی وانٹ ٹو اینڈ دس ان سول وار ان سائڈ امریکہ. اگر وہ اتنا خیال کرتے ہیں اس چیز کا کہ جو ان سول وار انہوں نے کہی کہ جو امریکہ میں ہو رہی ہے, تو کیا وہ ان چیزوں کو اس طرح سے نہیں دیکھیں گے کہ کس طرح سے ایک جو لبرل ڈیموکریسی جو کہ جن کا نوشن ہے کہ ہیومن رائٹس کی کہیں بھی وائلیشن ہو رہی ہے اس کو روکنا, ڈیموکریسی کو پروموٹ کرنا, فری ٹریڈ کو پروموٹ کرنا, جب وہ اس اتنی بڑی ڈیموکریسی کا یہ نوشن ہے تو وہ اپنے جب اس میس سے وہ اپنے اس کو نکالنے کی کوشش کریں گے تو ڈیفینیٹلی سیریا میں بہت حالات خراب ہیں. امریکہ جو ہے وہ بہت چیلنجز فیس کر رہا ہے, عراق میں پھنسے ہوئے ہیں ابھی تک اسٹل. افغانستان کا بھی آپ نے ذکر نہیں کیا, لیکن افغانستان میں دیکھیں کہ کہاں ان کو 20 years آف وار, اور انہوں نے کچھ, میں اس کو فیوٹائل وار کہوں گی کہ انہوں نے کچھ اس میں سے حاصل نہیں کیا. پھر لیبیا کی آپ نے بات کی, یمن کی آپ نے بات کی, تو ان ساری چیزوں میں سے دیز آر ویری ہیوج چیلنجز بیسکلی ان فرنٹ آف جو بائیڈن جو پریزیڈنٹ ہیں. تو ان کو اب ان سے آہستہ آہستہ وہ نبرد آزما ہوں گے یا نکلیں گے, وہ کوشش ان کی پوری پالیسی ہوگی. لیکن آپ کو پتا ہے کہ امریکہ کی لانگ ٹرم پالیسیز ہوتی ہیں کہ وہ اپنے انٹرسٹ کو جو ہے وہ سپریم دیکھتے ہیں. تو جہاں ان کو لگتا ہے کہ ان کے انٹرسٹ جو ہے وہ
नेशनल इंटरेस्ट बेसिकली, जहाँ पे उनको लगता है कि वहाँ पे वो प्रॉपर जो है वो डिलीवर नहीं कर पा रहे, डेफिनेटली वो इमीडिएट स्टेप्स लेंगे। ईरान का तो मैं समझती हूँ कि जो फॉर्मर प्रेसिडेंट जो ट्रम्प है, जो उन्होंने एक मैस क्रिएट किया और इतनी एफर्ट के बाद जो एक वो डील पे ईरान के साथ पहुंचे और उसको उन्होंने रिवर्स किया, तो मेरा ख्याल है कि ये कोशिश करेंगे कि जितना मैस इन 4 सालों में पड़ चुका है तो वो आहिस्ता आहिस्ता इसको करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मुझे नजर डॉक्टर साहिबा, हमने देखा है कि ईरानी जो रहनुमा हैं उनकी जानिब से भी जो बाइडन के चुनाव को कुछ खास वेलकम नहीं किया गया। ईरान भी कोई खास एक्सपेक्टेशन लगाई नहीं बैठा अमेरिका से कि जो बाइडन के आने के बाद कुछ चेंजेस आएंगे। तो इस सारे तनाजुर में आप इन दोनों ममालिक के रिलेशंस को कैसे देखती हैं? देखिए, मैं ईरान के हवाले से अगर बात करें तो ईरानियन जो लीडरशिप है दे आर वेरी रियलिस्टिक। वो कोई भी आ जाए उनको इस चीज़ का बड़ी अच्छी तरह अंदाजा है कि उन्होंने अपने इन रिलेशन को किस तरह से, किस सेंस में इस चीज़ को देखा। और वो अगर उन्होंने कोई एक्सपेक्टेशन नहीं लगाई इस हवाले से तो मेरा ख्याल है कि उन्होंने ठीक किया है। अब ये देखें, उन्होंने कोई वायलेट नहीं किया किसी जो एग्रीमेंट हुआ, या उन्होंने किसी IAEA के जितने भी नुमाइंदे थे विजिट के लिए, उन्होंने किसी को मना नहीं किया। उन्होंने अपने इंटरेस्ट को देखा कि क्या हमारे लोगों के लिए क्या बेहतर है और रीजन के पीस के लिए, वर्ल्ड के पीस के लिए बहुत क्या बेहतर है। मुझे भी हो रहा था सारा मुआहिदा, बड़ी टॉलरेंस का मुजाहरा किया गया था उनके रहनुमाओं की जानिब से। जी, मैं यही बात कर रही हूँ ना कि वो बहुत पेशेंट हैं वो लोग, ईरानियन जो हैं, और उन्होंने उसके बाद बहुत सारी ऐसी, बेसिकली ये जो एग्रीमेंट हुआ था ना सिर्फ ये अमेरिका, हम ईरान की बात करते हैं ना, ईरान के हक में अकेला नहीं था, ये अमेरिका के लिए भी बहुत बेहतर हुआ था। आप देखें कि अमेरिका अफगानिस्तान में फंसा हुआ है, आप देखें सीरिया की आपने बात की, इराक की बात की, लीबिया की बात की, यमन की बात, कहाँ अमेरिका नहीं फंसा हुआ। तो अगर ये वो डील कट ईरान के साथ नहीं करता, ये डील ना होती, तो आप देखें कि ईरानियन तो वैसे लोग नहीं है। ईरानियन लीडरशिप देख ले, ईरानियन लोग कितने बड़ी ट्रेजेडीज के बाद भी वो अपना सर उठा के खड़े हुए हैं, उन्होंने अपना मतलब उस चीज को नहीं छोड़ा। तो ये अमेरिका के लिए अकेला ईरान के हक में नहीं था, ये अमेरिका के लिए भी बहुत अच्छा एग्रीमेंट था। अब होपफुली मुझे लगता है ये रिवर्स करेंगे ये एग्रीमेंट को दोबारा, क्योंकि ओबामा ने बहुत एफर्ट की थी और ओबामा के दौर में ये उनके वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं। तो आई होप सो कि ये मेंट करेंगे रिलेशन ईरान के साथ। आपके ख्याल से ईरान एग्री हो जाएगा? होना तो चाहिए, ईरान को फायदा है इसमें, लेकिन अब ये इतनी आसान बात भी नहीं है। लेकिन आई होप तो मुझे पॉजिटिव प्रोस्पेक्ट नजर आते हैं इस हवाले से। They have lost their trust. देखें, ट्रस्ट उन्होंने लॉस किया है। आई एम सॉरी, मुझे आपकी शोर आ रहा है बहुत ज्यादा। अभी आपको आवाज आ रही है? जी, अब आ रही है मुझे। मैं ये कह रही हूं कि जो अमेरिका प्रीवियस लीडरशिप ने बिल्कुल ट्रस्ट, देखें प्रीवियस लीडरशिप को देखेंगे कहाँ उन्होंने अपना ट्रस्ट रखा, कहाँ है, किस स्टेट ने उन पर ट्रस्ट किया है। हर तरफ से ना सिर्फ उन्हें इंटरनल क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा है, बल्कि मैं कहूँ कि बड़ी ह्यूमिलेशन के बाद वो लीडरशिप निकली है, तो उस पर तो किसी को भी ट्रस्ट नहीं था। आप ईरान की बात कर रही हैं, तो आई होप सो कि ये, क्योंकि ओबामा लेगेसी चलती आ रही है ये जो बाइडन की, तो मेरा ख्याल है कि ये कुछ बेहतरी की तब को मुझे नजर आती है ईरान के साथ अमेरिका के ताल्लुकात। सही। और डॉक्टर साहिबा, अगर पाकिस्तान के साथ जो अमेरिका के रिलेशंस चलते आ रहे हैं, जो अफगानिस्तान वॉर में, या जो अफगानिस्तान की जानिब से क्लेम किया जाता है पाकिस्तान पर कि पाकिस्तान अमेरिका का शराकतदार रहा है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगी? पाकिस्तान को क्या तवक्कुआत है अमेरिका के साथ रिलेशंस में जो बाइडन के आने के बाद? देखें, पाकिस्तान ने बड़ी एफर्ट की है, ये जो पीस प्रोसेस किया गया अफगानिस्तान और अमेरिका के दरमियान, और ये जो यहाँ तक इस निगोशिएटिंग टेबल तक तालिबान को और अमेरिका को लाने में पाकिस्तान का बहुत बड़ा किरदार रहा है। लेकिन आप ये भी देखें कि जब ये डील हो रही थी या ये निगोशिएशन चल रहे थे, तो उसी वक्त भी जो बाइडन ने इस चीज को इनकार किया, तो उन्होंने कहा था ये हमारा सरेंडर होगा, हम इस पॉलिसी को नहीं मानते, वो इसके अगेंस्ट थे। अब ये पाकिस्तान देखें, और ये अगर आप प्रीवियस ओबामा का जो दौरे हुकूमत है उसको अगर आप देखें, तो ये वाइस प्रेसिडेंट थे उस वक्त भी काफी ये क्रिटिक रहे हैं पाकिस्तान के, कोई इतना वो तो पाकिस्तान के हक में या पॉजिटिव वो चीज नहीं है। लेकिन देखें, हर स्टेट ने अपने इंटरेस्ट देखने होते हैं, अगर उनका कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट कहीं होता है, अगर उन्होंने यहाँ से अपनी फौज निकालनी, मुझे नहीं लगता बाइडन जो स्टेटमेंट्स दे रहे थे प्रेसिडेंसी में आने से पहले, तो वो यही कह रहे थे कि हम अपनी बेसिस यहाँ पे रखेंगे, हम इतनी जल्दी यहाँ से नहीं निकलेंगे। तो अब ये बड़ा एक टफ चैलेंज बेसिकली पाकिस्तान के लिए होगा। मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान बजाय इसके कि तवक्कुआत लगाए,
पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी किस तरह से फॉर्मुलेट की है कि नया प्रेसिडेंट आया है तो उनको किस तरह से इन्होंने कन्विंस करना है या उन्होंने अपने ताल्लुकात किस तरह से, ये पाकिस्तान के भी ऊपर भी बहुत डिपेंड करता है। हमें पाकिस्तान की तरफ से बयानात तो नजर आ रहे हैं, लेकिन हमें एक प्रॉपर पॉलिसी जिस पे अमल दरामद हो कि डिफरेंट होनी चाहिए, क्योंकि इनका स्टांस डिफरेंट था। सही। हम मुझे अभी वो चीज नजर नहीं है। अमेरिका ने तो अपना इंटरेस्ट देखना है, उन्हें जो बेहतर लगेगा वो करेंगे, लेकिन अब पाकिस्तान को डील किस तरह से करना है ये पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स को देखना होगा। ठीक है सर, जोड़ के बैठना चाहिए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुसर्रत अमीन साहिबा हमारे साथ ही आपका कीमती वक्त देने के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़मीर साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट बात की डॉक्टर साहिबा ने कि ये जो बाइडन की जानिब से एक्सेप्ट किया गया है इस अनसिविलाइज्ड वॉर को, अनसिविल वॉर को, बड़ा इम्पोर्टेंट इशू उन्होंने रेज किया है। देखिए ये अगेन वही बात है कि अमेरिका क्योंकि बनता है ह्यूमन राइट्स का चैंपियंस, और ये बेसिकली उन्होंने कहा था कि उनके अपने इंटरनल जो है अनसिविलाइज्ड वॉर जो है ना, वो बेसिकली इट्स देयर इंटरनल प्रॉब्लम। और इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस भी आते हैं, और ये रेफर बिल्कुल उसी को कर रहे हैं कि वो जो पिछले 4 साल थे उस पर तो सिविलिटी कहीं आपको नज़र ही नहीं आई। तो और उसी की जिस तरह ब्लैक कॉप्स का जो मतलब जो एक ब्लैक लोगों का मर्डर हुआ वहाँ पे निगर्स का, और उसके बाद फिर वाइट सुप्रीमेसी जो वो है, और फिर मतलब एक अमेरिकन जिसको आप वो कहते हैं कि जी वो हमेशा से उनका वही रेडनेक अमेरिका जो है वो वही सिर्फ अमेरिका है, बाकी ये सब, तो वो उसको रेफर कर रहे हैं, और इट्स गोइंग टू बी अ बिग चैलेंज फॉर हिम। एग्जैक्टली, क्योंकि एक माइंडसेट थोड़ा सा चेंज हुआ है। एक बहुत बड़ी तादाद थी जो कि ट्रम्प की इन पॉलिसीज़ को पसंद भी करती थी, तो एक चैलेंज तो है, एक चैलेंज तो है। और लोगों का ये ख्याल था कि जो अमेरिकन इकॉनमी है उसको काफ़ी बूस्ट मिला था। एक टाइम था, एक रिसेशन आया था ओबामा के लास्ट ईयर्स में, बहुत इकॉनमी ख़राब हो रही थी, और ट्रम्प के आने के बाद थोड़ी सी होप बनी थी। उसके बाद थोड़ा सा और फिर दोबारा भी डिप आया, लेकिन ट्रम्प की पॉलिसीज से वो बहुत मुतमईन थे। मैं बहुत सारे लोगों से बात भी करता रहा, उनका ये ख्याल था कि ट्रम्प इतना बुरा नहीं है जितना लोग समझते हैं, और उसकी वजह यही थी कि एक तो ये कि जो अमेरिकन जिसको आप रेसिज्म कहते हैं, नेशनलिस्ट बेसिकली, हाँ, तो नेशनलिस्ट की वजह से उसकी बहुत बड़ी फॉलोइंग थी। और अब देखते हैं कि बाइडन किस तरह, लेकिन बाइडन मेरा नहीं ख्याल कि कोई उनको प्रॉब्लम होगी, और अगर ये चैलेंजेस हैं तो वो रहेंगे। और अच्छा, इंटरनल चैलेंजेस की भी बात कर ली, बायलैटरल रिलेशंस की बात कर ली, खित्ते में अमरीकी किरदार की बात कर ली, आप किस तरह से देखते हैं पाकिस्तानी किरदार को? पाकिस्तान को अब क्या करना होगा? अमेरिका का प्रेसिडेंट चेंज हो चुका, अब पाकिस्तान किस तरह अपने रिलेशंस को लेके आगे चले? पाकिस्तान की देखें पॉलिसी आप कुछ भी बना लें, पाकिस्तान और अमेरिका नहीं, मैं अभी सिर्फ पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की अगर मैं बात करूंगा ना, तो वो सिर्फ यही है कि हमारे हमेशा से रोलर कोस्टर ताल्लुकात रहे हैं, हाईज एंड लोज हमेशा से रहे हैं, और ये मेरा ख्याल है दिस वुड कंटिन्यू, दिस वुड बी कंटिन्यू, ये हाईज एंड लोज दोनों चलते रहेंगे, बिकॉज अमेरिका आप माने या ना माने CPEC इज स्टिल यू नो दे थिंक मतलब उनके लिए प्रॉब्लमेटिक है। फिर चाइना की इस रीजन के अंदर, फिर रशिया के इस रीजन के अंदर अगर मतलब ज़रा वो जिसको कहते हैं कि आप इस इलाके के अगर आप थानेदार बनना जा रहा है चाइना, तो वो उनके लिए प्रॉब्लम है। तो इस लिहाज से तो आपको बहुत ही मोहतात होकर चलना पड़ेगा, क्योंकि ना आप अपने चाइना के साथ ताल्लुकात ख़राब कर सकते हैं, आपने अमेरिका के साथ भी ताल्लुकात अच्छे रखने हैं, और एक बॉर्डर हमारा ईरान के साथ भी है। और ईरान के देखें, ईरानियन लीडरशिप ने जो बाइडन का आना वेलकम किया है, और मैं ये समझता हूँ का इजहार नहीं किया। देखिए उम्मीद मैं तो पाकिस्तान के लिए कह रहा हूँ कि हमें भी कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ क्योंकि अमेरिकन जिस तरह अभी डॉक्टर साहब भी कह रही थी कि उनके लिए उनका अपना इंटरेस्ट जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है। तो जहाँ पे उनका इंटरेस्ट अगर कहीं पे भी वो समझेंगे कि इट्स थ्रेटेंड, तो वो फिर अपनी मतलब पावर एक्सर्ट करेंगे, अपनी जो भी गेम है उनका स्टाइल, नेशनल इंटरेस्ट के लिए पॉलिसीज बनाने की हमें नेशनल लेवल पे बहुत ज़्यादा देखिए हमें बेसिकली पाकिस्तान को ये चाहिए कि वी शुड एंगेज विद देम,
انگیج رہنا بہت ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ انگیج نہیں رہتے تو آپ بہت ساری چیزوں کو مس کر جاتے ہیں, نہ آپ ان کی بات سن پاتے ہیں, نہ آپ اپنی بات سمجھا پاتے ہیں یا ان کو سنا پاتے ہیں. تو انگیج رہنا چاہیے, کنٹینیوسلی انگیجمنٹ رہنی چاہیے امریکہ کے ساتھ پاکستان کی, چاہے وہ آپ کے کسی بھی قسم کے ایشوز ہوں. اور آپ کو امریکہ پہ جس طرح عمران خان نے پورا زور لگایا ٹرمپ پر کہ جی ہی شوڈ بی اے پلیئر ان برنگنگ پیس بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا اینڈ ریزالونگ دی کشمیر ایشو. سو آئی تھنک دس شوڈ بی پرسوڈ, This should be continued. کنٹینیوڈ, اور اس کو زور سے کرنا چاہیے. اینڈ دیٹ از ایکچولی ویئر یو انگیج امریکہ کہ بھائی یار ٹھیک ہے, جو بھی ہے آپ کے جیسے بھی تعلقات ہیں ایران کے ساتھ, آپ کی جو بھی انگیجمنٹ ہے افغانستان میں, وی آر ٹرائنگ ٹو بیل یو آؤٹ دیئر ان افغانستان. Having said that, you should play your role. You can, and this is something which اگین جو ذمہ داری ہے وہ ہمارے پالیسی میکرز کے کندھوں پہ آتی ہے. پالیسی میکرز کے کندھوں پہ ہے کہ آپ اس کو کس طرح انگیج کریں. ایگزیکٹلی. تھینک یو سو ویری مچ فار یور ٹائم ضمیر حیدر صاحب. یہاں ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. صدر اوباما تھے, پھر صدر ٹرمپ آئے, اس کے بعد ابھی جو بائیڈن کا چناؤ ہو چکا ہے. ڈفرینٹ فیسز ہیں. لیٹ سے ابھی جو مین کام ہے وہ پاکستان کے تناظر میں اگر بات کی جائے تو وہ ہمارے پالیسی میکرز کا سامنے آتا ہے کہ جو بائیڈن کے دورے اقتدار کو وہ کس طرح سے لے کے اس کو کتنا سیریس لیتے ہیں اور کس طرح سے لے کے اس کو آگے چلیں گے. اپنی میزبان منتہا حسن کو پروگرام اپ فرنٹ سے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.